अच्छा, आज की वीडियो में हम थोड़ा डिस्कस करते हैं जो पब्लिकेशन होते हैं या जर्नल्स में आप लोग जो है आर्टिकल सबमिट करते हैं या पब्लिश करते हैं, तो उसके लिए आपको किन चीज़ों का ख्याल रखना ज़रूरी है। कैसे आपको पता चलेगा कि कौन सा जो जर्नल है वो आपके लिए सूटेबल है, आपको जो है उससे फ़ायदा होगा और आपको जो है अगर पीएचडी कर रहे हैं तो पीएचडी की डिग्री के लिए जो है वो आपको हेल्पफुल होगा। और दूसरा ये है कि आप अगर ऐसे जर्नल में सबमिट करते हैं आर्टिकल तो आपका डेटा सेफ़ होगा और आपका डेटा जो है वो ज़ाया नहीं होगा। अच्छा, बहुत सारे ऐसे जर्नल्स जो हैं आपको मिलेंगे कि जो प्रीडेटरी जर्नल्स होते हैं। आपको डिफरेंट साइट्स के ऊपर नज़र आ जाएंगे, डिफरेंट जो है वो नेम से आपको अवेलेबल होंगे। वहाँ पर जो है लोग आपको कहेंगे कि जी आप फ्री में पेपर पब्लिश कर सकते हैं और या हल्के फुल्के चार्जेस आपसे वो करके और आपका पेपर जो है हम बड़े जल्दी क्विक रेस्पॉन्स में जी हफ्ते के अंदर, 2 दिन के अंदर जो है, महीने के अंदर या 10 डेज से 15 डेज़ के अंदर आपका पेपर पब्लिश हो जाएगा और ये हो जाएगा वो हो जाएगा। तो ये चीज़ों से आपने बचना है। इन चीज़ों का आपने जो है ख्याल रखना है, क्योंकि ऐसे करके अगर आप अपना डेटा सबमिट करते हैं तो आप पैसे देते हैं पब्लिकेशन के, कुछ 10, 15, 20 हज़ार, और वो पब्लिश हो जाता है तो डेटा आपका फिर ये है कि ज़ाया हो जाएगा। तो उसके लिए, उनसे बचने के लिए एचएससी की कुछ पॉलिसीज़ हैं 2024 की। अब मैंने ओपन की हुई है, अभी 2026 है लेकिन सिमिलर टाइप की पॉलिसीज़ चल रही हैं। पहले एचएससी का एक सिस्टम होता था ऑनलाइन, एचजेआरएस, एचएससी जर्नल रिकग्निशन सिस्टम। वहाँ पर आप जर्नल का नेम लिखते थे और वहाँ से आपको आइडेंटिफिकेशन जो है वो हो जाती थी कि ये जर्नल कौन सी कैटेगरी का है। बेसिकली अगर मैं इसको स्क्रॉल डाउन करूं तो एचएससी जो है वो कुछ इस किस्म के जो है आप अपने जर्नल को कैटेगराइज करती है। पहले नंबर पे है कैटेगरी, सबसे अच्छी कैटेगरी है डब्ल्यू है, फिर उसके बाद एक्स है और फिर उसके बाद वाई कैटेगरी जर्नल है। तो पहले हम जब उसको गूगल सर्च करते थे नेम से, अच्छा इस बात का भी आपने ख्याल रखना है कि बहुत सारे फेक जर्नल जो हैं वो सिमिलर टाइप का नेम यूज़ करते हैं। बाज़ दफ़ा ई या एस का या आई का डिफरेंस रख के अपने टाइटल में वो ओरिजिनल जर्नल से आपको जो है वो डेविएट करेंगे। ओरिजिनल जर्नल का आपको बड़े अच्छे सी साइट बनी होगी और ऊपर बड़े लंबे चौड़े इम्परफेक्टर लिखे होंगे कि जितना इम्परफेक्टर है 5 है, 6 इम्परफेक्टर है। स्टूडेंट जो हैं या आज एक न्यू बंदा बड़ा खुश हो जाता है कि जी यहाँ पर इस किस्म के जर्नल्स जो हैं बड़ा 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 अच्छा तरीके से बड़े जल्दी मेरा पब्लिश हो गया, पैसे भी थोड़े लगे और 5 इम्परफेक्टर में मेरा पब्लिश हो गया, 6 में, 7 में, 10 में। यूजली ये सारे फेक होते हैं और ख़ुसूसन बहुत सारे जर्नल जो हैं वो इंडियन जो है वो रन करते हैं उनको। आप अपने पैसे वो भेजेंगे उनको, विद इन फ्यू डेज़ आपका पेपर ऑनलाइन हो जाएगा, आपका डेटा सारा प्लेजराइज्ड हो जाएगा, आपका डेटा सारा ज़ाया हो जाएगा, आपका पेपर जो है किसी काम का नहीं होगा, ना आपका डेटा जो है वो आप उसको क्लेम कर सकेंगे प्रमोशन के लिए, जॉब के लिए उस पेपर को। तो बेहतर यही है कि आप जो है थोड़ा सा एहतियात के साथ काम लें और अपने पेपर को, अपने जो आर्टिकल है, अपना जो डेटा है उसको किसी एच एस सी रिकगनाइज जो है जर्नल में पब्लिश करें। तो एच एस सी रिकगनाइज जर्नल्स का आपको कैसे पता चलेगा, किस तरह पता चलेगा? जैसे मैंने पहले बताया आपको, डिफरेंट एक एच एस सी की साइट थी पहले, वो सिस्टम ख़त्म करके उन्होंने अब ये कुछ क्राइटेरिया रखा है। थोड़ा सा मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ और इससे आपको हेल्प मिलेगी। आजकल जो एचएससी ने वो शुरू किया है क्राइटेरिया जनरल रिकग्निशन का, वो एक्स और जो डब्ल्यू कैटेगरी है उसको उन्होंने वेरीफाई करना है आपने वेब ऑफ साइंस से। आप मास्टर जर्नलिस्ट लिखें, वेब ऑफ साइंस लिखें, वहाँ पर आपको एक साइट ओपन हो जाएगी और उस पे जाके आपको सर्च बार में आप अपना जर्नल जो है वो चेक करें। तो अगर जर्नल इन 3 कैटेगरीज़ में जो है, सोशल साइंसेज या साइंस इन साइटेशन इंडेक्स एक्सपेंडेड इस कैटेगरी में है, बेसिकली जो साइंस वाले जर्नल होते हैं इस कैटेगरी में होते हैं, सोशल साइंसेज वाले जो होते हैं वो इस डेटाबेस के ऊपर इंडेक्सिंग उनकी होती है, और ये थर्ड वाले आर्ट्स वाले जो हैं वो यहाँ पर इंडेक्सिंग उसकी है। तो ये आपका जो जर्नल है वो डब्ल्यू कैटेगरी का होगा, बेहतरीन जर्नल है, आप उसमें पेपर अपना सबमिट कर सकते हैं, पेपर अपना पब्लिश कर सकते हैं। यूजली इनका जो है वो हाई इम्पैक्ट फैक्टर होता है, ये बहुत अच्छे जर्नल्स होते हैं। कैटेगरी में सबसे अच्छे जर्नल्स का जो है वो ये होगा।
پھر اس کے بعد جو ہے دوسری کیٹیگری آتی ہے جس میں ایکس کیٹیگریز ہیں. اگر تو وہ پاکستانی ڈیٹا بیس ہیں تو ان کے لیے پاکستانی جرنل ہیں تو ان کے لیے یہ کچھ کرائٹیریا ہے کہ وہ اسکوپس میں انڈیکس ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اگر وہ پہلے ہم ویب آف سائنس کی بات کر لیتے ہیں کہ اگر وہ ایمرجنگ سورس سائٹیشن میں انڈیکس ہے تو پھر ہم اسے کہیں گے کہ یہ ایکس کیٹیگری کا ہے. اس کے لیے اسے دوسرے ڈیٹا بیسز میں انڈیکس ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اگر ویب آف سائنس کی اس جو انڈیکسنگ میں اگر وہ ہے تو وہ ایکس کیٹیگری کا کنسیڈر ہوگا. لیکن اگر یہ انٹرنیشنل جرنلز یا آل جرنلز کے لیے، لیکن اگر کوئی پاکستانی ہے وہ ویب آف سائنس کی اس انڈیکسنگ میں نہیں ہے لیکن اس کے باوجود اس کے کچھ اور انہوں نے شرائط رکھی ہیں کہ وہ اسکوپس ڈیٹا بیس میں یا اس میں انڈیکس ہے 25% اس جرنل کی جو ہے وہ آتھرشپ جو ہے وہ ہے فارن کی ہے یا انٹرنیشنل ہے. اسی طرح ان کا کوئی آن لائن سسٹم ہے جہاں پر آپ جرنل کو پیپر کو سبمیشن کر سکتے ہیں، جہاں پر ان کا ریکارڈ رہے، جہاں پر ریجیکشن کا ریکارڈ ہو، ایکسیپٹنس کا ریکارڈ ہو، سبمیشن کا ریکارڈ ہو. وہ بیسکلی جو ہے وہ بھی ہونا چاہیے اس کے اندر. پھر اس کے اندر یہ نہیں ہونا چاہیے کہ وہ کوئی انسٹیٹیوشن سے ہے، کوئی ریسرچ سینٹر کا ہے، کسی یونیورسٹی کا ہے تو یہ نہ ہو کہ اپنے ہی پیپر وہ پبلش کر رہے ہوں. تو اس قسم کا جو ہے کرائٹیریا ان کا بھی نہ ہو. تو ان چیزوں کا بھی آپ نے جو ہے وہ خیال رکھنا ہے. اور دوسرا جو ہے ان کے جو پیپر ہیں وہ جو ہے پیر ریویو ہوں. ایسا نہ ہو کہ آپ نے سبمٹ کیا ہے 2 دن بعد وہ کہیں کہ جی آپ کا پیپر ریویو ہو چکا ہے، آپ کو پبلش ہو گیا. ایسا بھی نہ ہو. آپ کا انٹرنیشنل ایکسپرٹ سے اس کو جو ہے ریویو ہونا چاہیے، پھر جا کے وہ ایکس کیٹیگری میں کنسیڈر ہوگا پاکستانی جرنل. اس کے علاوہ جو جرنلز ہیں بہت سارے کہ نیشنل کمیٹی اگر ایچ ایس سی کی اس کو جو ہے وہ کرتی ہے، ایکسیپٹ کرتی ہے، ریکگنائز کرتی ہے، ریکمینڈ کرتی ہے تو وہ وائی میں ہوگا. اسی طرح کچھ اور ڈیٹا بیسز وہ کیے ہوئے ہیں کہ اگر اس میں اگر انڈیکس ہے تو وائی میں ہوگا. اس طرح پب میٹ وغیرہ اس میں انڈیکس ہے تو وہ بھی اور جو ہے وہ وائی میں کنسیڈر کیا جائے گا. لیکن یہ جو وائی والے ہیں یہ بیسکلی ویب آف سائنس کی کسی بھی انڈیکسنگ میں یہ نہیں ہوں گے. تو یہ لوکلز یوزلی لوکل جرنل جو ہوتے ہیں اس میں ہوتے ہیں. بہت ساری یونیورسٹیز نے اپنے جرنلز بنائے ہوتے ہیں، وہاں پر وہ اپنے جو ہے وہ آرٹیکلز وغیرہ جو ہے وہ ایکسیپٹ کرتے ہیں، پبلش کرتے ہیں. ان کو جو ہے ان کا ریکگنیشن سسٹم ہوتا ہے. اچھا اس میں پھر یہ بھی کرائٹیریا ہوتا ہے کہ بہت سارے جو اچھے جرنل ہیں انٹرنیشنلی وہ یا تو پیڈ بھی ہوتے ہیں اور فری بھی ہوتے ہیں. تو وہ آپ جو ہے جرنل کی سائٹ کے اوپر جائیں گے، وہاں پر مینشن ہوگا کہ پبلیکیشن چارجز جو ہے یا پروسیسنگ چارجز وہ کتنے ہیں. اور جو ہے اگر ان کا سسٹم وہاں پر مینشن ہوتا ہے کہ یہ ہائیبریڈ سسٹم ہے تو وہ ہائیبریڈ میں مینس کہ آپ کو دونوں سسٹم وہ فالو کرتے ہیں. آپ فیس دیں گے تب پبلش کریں گے، نہیں بھی ہوتا تو آپ کا پیپر ایکسیپٹ ہوگا تو پبلش ہوگا. جبکہ بہت سارے پاکستانی جرنل بھی اس طرح ہیں کہ جو آپ کو جو ہے وہ فیس لے کے پبلش کریں گے، لیکن آپ نے پہلے ان کو اس ایچ ایس سی کے کرائٹیریاز پہ میچ کر کے اس کو چیک کر لینا ہے کہ کیا واقعی یہ اس کرائٹیریا پہ پورا اتر رہا ہے یا نہیں اتر رہا. اگر اس کرائٹیریا کے علاوہ کوئی جرنل ہے انٹرنیشنل، اب یہاں پر دیکھیں ایکس اور جو وائی ہیں یہ یوزلی پاکستانی کے لیے یہاں پر تک ہے. اور یہ والی جو انڈیکسنگ ہے انٹرنیشنل جرنل کے لیے ضروری ہے، لازمی ہے کہ ایچ ایس سی ریکگنائز اس وقت ہوگا کہ جب وہ ویب آف سائنس کی کچھ ڈیٹا بیسز کے اوپر موجود ہوگا. تو اگر آپ کسی انٹرنیشنل جرنل کا سوچ کے پبلش کر رہے ہیں اور یہ ان کرائٹیریا کے اوپر پورا نہیں اتر رہا تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے پیسے ضائع کر رہے ہیں، اپنا ڈیٹا ضائع کر رہے ہیں اور اس کو جو ہے کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ کو بہت سارے پریڈیٹری جرنل اس طرح ملیں گے جو کہیں گے کہ جی منیمل فیس ہے، آپ $50 دے دیں، $20 دے دیں، $100 دے دیں، آپ کا پبلش ہو جائے گا. اسٹوڈنٹ جو ہیں یا نیو بندہ یہ سوچ کر وہاں پر پبلش کر دیتا ہے کہ جی میرا پیپر پبلش ہو گیا، لیکن اس کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہوتا. تو اپنے ڈیٹے کا خیال رکھیں اور یہ نہ ہو آپ کی محنت کی ہوئی ریسرچ جو ہے وہ اس طرح کوئی آپ کو پبلش کرا کے کہے کہ جی میں پبلش کرا دیتا ہوں، تو اس کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے. تو اس طرح کی انڈیکسنگ کے اوپر اگر ہے ویب آف سائنس کی تو پھر آپ کا جو ہے پیپر وہ آرٹیکل جو ہے ریویو ہے چاہے ریسرچ ہے وہ ایکسیپٹیبل ہے اور آپ اس کو پروموشن کے لیے اپنی ڈگری کے لیے وہ یوز کر سکتے ہیں. یوزلی جو ہے پی ایچ ڈی کی ڈگری کے لیے وہ کم از کم ایکس
कैटेगरी में आर्टिकल होना चाहिए साइंस वालों के लिए। और जहाँ तक मुझे थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन है वहाँ पर, अगर आप वाई कैटेगरी में सोशल साइंस के स्टूडेंट हैं या आर्ट्स के हैं, तो वाई कैटेगरी में भी अगर पब्लिश करते हैं तो आपकी विदाउट इम्पैक्ट फैक्टर वाले में यानी, तो आपका जो है पेपर जो है वो एक्सेप्टेबल होगा और आपको डिग्री की रिक्वायरमेंट आपकी पूरी हो जाएगी। लेकिन साइंस वालों के लिए मस्ट है कि वो जो है कम अज़ कम एक्स में एक पेपर वो अपना ज़रूर पब्लिश करें, उस बेस के ऊपर वो आपको डिग्री मिलेगी। वाई में हो तो और अच्छी बात है, लेकिन कम अज़ कम एक्स में जो है वो होना चाहिए। तो इस तरह जो है HSC के आप पोर्टल पे जाके उनकी जर्नल के रिकग्निशन जो है क्राइटेरिया क्या है, उसको आप जर्नल और पब्लिकेशन पॉलिसी और रिकग्निशन सिस्टम जो है वो आप किस तरह है, ये टाइमली अपडेट होता रहता है। तो आप इसको चेक कर सकते हैं कोई भी पेपर पब्लिश करने से पहले, कोई भी जगह पर सबमिट करने से पहले, ये कुछ और इन्फॉर्मेशन है, ये आप इसको स्टडी करें और आपको जो है इससे आइडिया हो जाएगा कि मैं जिसमें पेपर सबमिट कर रहा हूँ या कर रही हूँ वो मुझे कोई फ़ायदा देगा या नहीं देगा। ये ना हो कि आपको फ़ायदा ना दे, किसी प्रीडेटरी जर्नल में आप पब्लिश कर दें पर उसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो ये आप चेक कर लीजिएगा, इंशाल्लाह आपको इससे बहुत हेल्प मिलेगी। थैंक यू सो मच।